विंग कमांडर अभिनंदन भारतीय पायलट अभिनंदन को अब उनके मुल्क भारत के हवाले किया जा रहा है। इस वक्त आप मनाजिर देख सकते हैं वाघा बॉर्डर के, जहां पे भारतीय पायलट अभिनंदन इस वक्त मौजूद हैं और अपने मुल्क की तरफ रवाना हो रहे हैं। पाकिस्तान आर्मी से मैं बहुत मुतासिर हुआ हूँ, ये कहना था भारतीय पायलट अभिनंदन का। अब से कुछ देर पहले बयान आया था और आप मनाजिर देख सकते हैं वाघा बॉर्डर के और भारतीय पायलट अभिनंदन को उनके मुल्क भारत के हवाले किया जा रहा है। लाहौर वाघा बॉर्डर के ये मनाजिर हैं, भारतीय पायलट को वाघा बॉर्डर पर भारतीय हुकाम के हवाले किया जा रहा है। इस वक्त ये मनाजिर आप देख सकते हैं, ये मनाजिर आप देख सकते हैं लाहौर वाघा बॉर्डर के और भारतीय पायलट अभिनंदन जो इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं उनको भारतीय हुकाम के हवाले किया जा रहा है। इससे कुछ देर पहले भारतीय पायलट अभिनंदन का वीडियो पैगाम जारी किया गया था और पाकिस्तानी हुकाम से उनकी मुलाकात भी हुई थी, जिसमें उनका कहना था कि मैं पाकिस्तानियों की मेहमान नवाजी का शुक्रगुजार हूँ कि वो अपनी मौजूदगी में विंग कमांडर अभिनंदन को भारत के हवाले होने का मंजर देख सकेंगे। लेकिन अब मीडिया की मौजूदगी में विंग कमांडर अभिनंदन, भारत का वो पायलट जिसने पाकिस्तान की हुदूद की खिलाफवर्जी की, जिसका तैयारा मार गिराया गया, उसे भारत के हवाले किया जा रहा है। चंद लम्हों पहले आपने वो वीडियो देखी जिसमें अभिनंदन ने सोच का इजहार किया था कि पाकिस्तान की फौज एक प्रोफेशनल फौज है, मेरे साथ अच्छा सलूक किया गया। लेकिन भारत में मीडिया जिस तरह से प्रोपेगेट कर रहा है वो एक नेगेटिव अंदाज है जो नहीं होना चाहिए था। लेकिन पाकिस्तान की सोच, पाकिस्तान का जेस्चर कौमी सतह पर भी पजीराई, सियासी कायदीन ने, तमाम सियासी जमातों ने वज़ीर आज़म इमरान खान की इस सोच को सराहा और बैनुल अक़वामी सतह पर भी, जैसा कि हमने आपसे कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हों, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, उर्दन और दुनिया भर की शख्सियात ने, सियासी रहनुमाओं ने, अस्करी कायदीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान के इस अमल को बे इंतहा अप्रिशिएट किया जो वो इस खित्ते में जंग को कंट्रोल करने के लिए, कशीदगी में कमी के लिए कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाशगाफ अल्फाज में कहा था कि अगर कोई जारहियत की कोशिश की गई तो हम सोचेंगे नहीं, जवाब देंगे। लेकिन इस खित्ते में जो बड़ा मसला है, नरेंद्र मोदी को, भारत के वज़ीर आज़म को गौर करना चाहिए कि गुरबत पसमानदगी के खात्मे के लिए आएँ, हमारे साथ मिलकर ये जंग लड़ें जिसमें इस खित्ते के करोड़ों इंसानों की बेहतरी हो सकती हो और इस सूरत हाल की कशीदगी को कम करते हुए इंसानियत की खातिर आगे बढ़ें। क्योंकि अगर जंग शुरू हुई तो सबसे पहला कत्ल इंसानियत का होता है। अभिनंदन, भारत का विंग कमांडर जो अस्करी बैकग्राउंड का हामिल भी है और इसके नाम का भी बज़ाहिर मतलब यही है कि जिसको ग्रीट किया जाए, ग्रीटिंग या खुश आमदेद कहा जाए, तो उसे अभिनंदन को इस वक्त पाकिस्तान में उसका खैर मकदम इसी अंदाज से हुआ जिस तरह एक दुश्मन को पकड़ने के बाद जेनिवा कन्वेंशन के मुताबिक उसके साथ कार्रवाई की जाती है और उसी के एन मुताबिक अब जीरो पॉइंट पे ये खड़ा है। लाहौर से थोड़े से फासले पर वाघा बॉर्डर का ये मंजर जहां शाम के वक्त परचम उतारने की तकरीब होती है और इस बावकार और पुरजोश तकरीब को देखने के लिए आज भी पाकिस्तान की तरफ हज़ारों लोग मौजूद थे। लेकिन इस वक्त आप मंजर में देख रहे हैं वो सीढ़ियां जो भारत की तरफ नजर आ रही हैं, आज वहां कोई आर्मी मौजूद नहीं था क्योंकि अचानक परचम उतारने की तकरीब भारत की तरफ से मुलतवी कर दी गई थी और पाकिस्तान की तरफ से पुरजोश मनाजिर देखने में आए। लोगों के इंटरव्यूज भी थे जो ये कह रहे थे कि हम भारत के उस पायलट को देखना चाहते हैं जिसने पाकिस्तान पर हमले की जुर्रत की, लेकिन हमारी पाक फजाइया के शेरदिल जवान हसन सिद्दीकी और दीगर पायलट्स ने उसका पामर्दी से ताकुब करते हुए उसके जहाज को मार गिराया और भारत के इस पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया। जेनेवा कन्वेंशन के मुताबिक अब कागजात तैयार किए जा रहे हैं, सुपुर्दारी के वो पेपर्स बन रहे हैं जिसके बाद इंटरनेशनल रेड क्रॉस का एक एसओपी है जिसके मुताबिक उसकी सेहत की जांच की जाएगी, देखा जाएगा कि उसे कोई जख्म है या उसके साथ रवैया कैसा रखा गया, जिसकी रोशनी में इंटरनेशनल रेड क्रॉस के नुमाइंदे एक रिपोर्ट मुरतब करेंगे जो हुकूमतों को पेश की जाएगी और उसके बाद भारत की हुकूमत जैसा उसका मिजाज, जैसा उसका मूड, जो वो चाहे करे। पाकिस्तान दोस्ती के लिए भी हाथ आगे बढ़ाता है लेकिन दुश्मनों का मुकाबला करने की ना सिर्फ सलाहियत रखता है बल्कि भरपूर जवाब देने की ताकत भी रखता है।
اس خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے وزیراعظم عمران خان کے اقدامات دنیا دیکھ رہی ہے، اور اس اقدام کی روشنی میں توقع کی جا رہی ہے کہ کشیدگی میں کچھ کمی ہوگی، اور اس وقت بھی پاکستان کی سرحدوں پر، مشرقی بارڈر پر بھی، پنجاب کی حدود میں ایل او سی پر ہمارے جوان موجود ہیں، مستعد ہیں ہر قسم کے کسی بھی ایڈونچرزم کا مقابلہ کرنے کے لیے، اور اس وقت ونگ کمانڈر ابھینندن، بھارت کا وہ پائلٹ جو اس کا MiG-21 پاکستان میں جب تباہ ہوا تھا اسے گرفتار کیا گیا تھا، اسے اب بھارت کے سپرد کیا جا رہا ہے۔ ونگ کمانڈر ابھینندن کا چند لمحوں پہلے ہم نے آپ کو وہ انٹرویو دکھایا جو آئی ایس پی آر کی جانب سے ریلیز ہوا، جس میں اس نے پاکستان کی فوج کے رویے کی تعریف کی اور ساتھ اس سوچ کا اظہار کیا کہ پاکستان میں میرے ساتھ جو اچھا سلوک ہوا اس کے برعکس بھارت میں میڈیا نے جو پروپیگنڈا کیا، اس سے زیادہ طاقتور اور اس سے بڑا سچ کیا ہوگا کہ ایک دشمن خود ہماری میزبانی کا اور ہمارے رویے کا اعتراف کر رہا ہے۔ ونگ کمانڈر ابھینندن چند لمحوں کے بعد بھارت کی حدود میں ہوگا، اور اس نے اس سے پہلے بھی اپنے انٹرویو میں، جب پکڑے جانے کے بعد اس کا انٹرویو لیا گیا تو اس نے کہا کہ مجھے پاک فوج کے جوانوں نے بچایا، اور ورنہ لوگ بہت مشتعل تھے، ان کا رویہ اس کے خلاف زیادہ سخت بھی ہو سکتا تھا، جو عین فطری بات تھی کہ وہ دشمن جو پاکستان کے حدود میں تباہی پھیلانے کے لیے آیا ہو اس کے ساتھ کچھ اچھا رویہ عوام کی طرف سے، ظاہر ہے کہ دشمن کے ساتھ توقع نہیں کی جا سکتی کہ کوئی مناسب رویہ ہوتا عوام کا، اور عوام نے اسی رویے کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن پر بھی ہم نے عینی شاہدین کا بھی انٹرویو دیکھا، جن کا کہنا تھا کہ ونگ کمانڈر جب پاکستان کی حدود میں گرا تو اس کو شبہ تھا کہ شاید وہ اب بھی بھارت میں ہی ہے، اور اس کی یہ غلط فہمی دور ہوئی جب لوگوں نے قریب پہنچ کر اسے پکڑ لیا، اور اس کے بعد اس پر کچھ زبردستی بھی کی گئی، لیکن اسی دوران پاک فوج کے جوانوں نے پہنچ کر، پاکستان آرمی کے کیپٹن نے اسے اپنی تحویل میں لیتے ہوئے ان لوگوں سے بچایا، ورنہ زیادہ نقصان دہ صورتحال ہو سکتی تھی ابھینندن کے لیے۔ اور اس کے بعد اسے فرسٹ ایڈ فراہم کی گئی، فرسٹ ایڈ دینے کے بعد ہاسپٹل لے گئے، اور اس کے مکمل ٹریٹمنٹ کے بعد ابھینندن کا جو انٹرویو آپ نے اب سے چند لمحے پہلے دیکھا، اس نے پاکستان آرمی کو ایک تھورو پروفیشنل فوج قرار دیا اور کہا کہ میں ان کے رویے سے بہت متاثر ہوا، لیکن ہمارے جانب یعنی بھارت میں جو پروپیگنڈا اس وقت کیا جا رہا ہے میڈیا میں، اگرچہ اس کی دھول وزیراعظم نریندر مودی پر بھی گر رہی ہے، جن کے اوپر تنقید کرنے والے بھارت کے سیاستدان بھی ہیں، سیاسی جماعتوں کے رہنما بھی ہیں، عسکری لوگ بھی ہیں، اور ڈیفینس اینالسٹ بھی ہیں، جن کا کہنا ہے کہ وزیراعظم عمران خان نے بھارت کے وزیراعظم کو چت کر دیا ہے۔ اور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کاغذی کاروائی ہو رہی ہے بوتھ اینڈز پر، اور یقیناً پاکستان کی جانب سے امن کا پیغام جا رہا ہے نہ صرف بھارت کو بلکہ پوری عالمی برادری بھی اس بات کا نوٹس لے رہی ہے، اور اس طریقے سے ابھینندن جو کہ ونگ کمانڈر ہیں ان کو واہگہ بارڈر کے ذریعے حوالے کر دیا گیا ہے انڈیا کے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پائلٹ ابھینندن کو انڈیا کے حوالے کر دیا گیا ہے واہگہ بارڈر کے راستے، اور جنگی جنون کے مقابلے میں پاکستان نے جذبہ خیر سگالی کے تحت بھارتی پائلٹ کو رہا کر دیا ہے۔ ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ واہگہ بارڈر پر کمانڈر ابھینندن کو بھارتی حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے، تمام کاغذی کاروائی ہو چکی ہے، گیٹس اس وقت کلوز ہوتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، پاکستان نے جذبہ خیر سگالی کے تحت بہت احسن اقدام اٹھایا ہے، دنیا بھر میں اس کی پذیرائی بھی ہو رہی ہے، اور خود جو ابھینندن ہے اس نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ پاکستان کی فوج انتہائی پروفیشنل فوج ہے، اور یقیناً میں ٹارگٹ تلاش۔ بھارتی پائلٹ ابھینندن کو بھارت کے حوالے کر دیا گیا ہے، پاکستان کی جانب سے امن کا ایک پیغام جو کہ پوری دنیا اور خصوصاً بھارت کے لیے بھارتی پائلٹ ابھینندن کو بھارت کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ براہ راست مناظر واہگہ بارڈر سے آپ دیکھ رہے ہیں، جہاں پر پاکستانی حکام نے باقاعدہ طور پر ابھینندن کو بھارت کے حوالے کیا ہے، جس کے بعد یہ پوری دنیا کو پیغام گیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے۔ پاکستان کی جانب سے بڑے دل کا مظاہرہ کیا گیا، اور بھارتی پائلٹ جو کہ یہاں پر آیا تھا دہشت پھیلانے کے لیے، جو کہ یہاں پر آیا تھا تباہی پھیلانے کے لیے، لیکن پاکستانی شاہینوں نے اس طیارے کو مار گرایا، اور ابھینندن جو کہ اس طیارے کا پائلٹ تھا اسے حراست میں لیا گیا، اور جاتے جاتے ابھینندن نے اس بات کا اعتراف کیا کہ پاکستان آرمی نے اس کے ساتھ بے حد اچھا سلوک کیا، اسے نہ صرف طبی امداد فراہم کی گئی بلکہ اسے بہت اچھے طریقے سے رکھا گیا۔
बाकायदा तौर पर अभिनंदन की जानिब से इस चीज का एतराफ किया गया है, जिसके बाद अब पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से अभिनंदन को भारत के हवाले कर दिया गया है और अब वो वाघा बॉर्डर क्रॉस करके भारत में दाखिल हो चुका है। पाकिस्तान की जानिब से बड़े दिल का मुजाहरा किया गया, एक गुडविल और पीस जेस्चर के तौर पर पाकिस्तान की जानिब से ये इकदाम उठाया गया और अभिनंदन भारतीय पायलट भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन को भारत के हवाले कर दिया गया है। वाघा बॉर्डर से ये बराह रास्त मनाजिर आप देख रहे हैं। इससे पहले अभिनंदन का वीडियो बयान बाकायदा तौर पर जारी किया गया, जिसमें उसने एतराफ किया था कि उसके साथ बेहद